Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं एहसन क्रेशी एडवोकेट। आज का जो हमारा लेक्चर है सीआरपीसी का लेक्चर नंबर 50 है 50, और जो टॉपिक है वो हम डिस्कस कर रहे थे सेक्शन 200 सीआरपीसी प्राइवेट कंप्लेंट को। प्राइवेट कंप्लेंट के हवाले से हमने एज अ अल्टरनेट रेमेडी एफआईआर के एफआईआर अगर नहीं होती तो हम 22A में जाते हैं मतबादल रेमेडी के। अगर 22A में ना जाएं तो हम इस्तगासा भी दायर कर सकते हैं। तो उस वाले से हमने पहले डिस्कशन की, पहले लेक्चर में डेफिनेशन और 200 सीआरपीसी को डिस्कस किया। उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर के अंदर 201 से 202 तक डिस्कस किया, और फिर थर्ड लेक्चर के अंदर हमने 203 से 205 तक डिस्कस किया। आज चौथा लेक्चर है जिसके अंदर हम की पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जजमेंट की रोशनी में कि इस्तगासा के दौरान कौन कौन सी चीज़ें आप जहन में रखें और कौन कौन सी चीज़ों को मद्देनज़र रखना है, और किन चीज़ों के ऊपर जो है जजमेंटें एपेक्स कोर्स की वो मौजूद हैं, वो लिखवाऊँगा। मगर ये लेक्चर भी इसको भी दो हिस्सों में हम तकसीम करेंगे की पॉइंट्स के हवाले से। मेरी दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे पिछले जो 4 लेक्चर हैं इस हवाले से, आज 3 लेक्चर, आज ये चौथा, ये अच्छी तरह आप इनको सुन लें, चूँकि अब जो आगे की पॉइंट्स लिखवाऊँगा तो अगर वहाँ आपका कंसेप्ट क्लियर है तो इसमें आपको बहुत यकीनी तौर पर फ़ायदा भी होगा। इस लेक्चर के अंदर काफ़ी मटेरियल मैंने इकट्ठा करने की कोशिश की है, वो इंशाल्लाह उसको आपसे शेयर करने की कोशिश करूँगा। सो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जो की पॉइंट्स हैं हम हमेशा क्वेश्चंस की सूरत में होता है, उसका साथ साथ आंसर्स देंगे। पहला क्वेश्चन ये हो सकता है कि जो इस्तगासा है वो किस सेक्शन के तहत दायर किया जाता है। तो इस्तगासा 200 सीआरपीसी के तहत दायर किया जाता है। अब दूसरा सवाल हो सकता है किसके सामने दायर किया जाता है। इलाका मजिस्ट्रेट के सामने दायर किया जाता है। इस्तगासा जब भी दायर होगा इलाका मजिस्ट्रेट के सामने होगा। इस हवाले से एक जजमेंट नोट फरमा लें। 2010 PLD पेज 692 के अंदर इस बात का तज़किरा है कि इस्तगासा जो है वो इलाका मजिस्ट्रेट के सामने होगा। मजिस्ट्रेट के पास मजिस्ट्रेट किस सेक्शन के तहत कॉग्निजेंस लेता है। वो समात कोई जब इस्तगासा तो दायर हो गया, अब उसकी वो कॉग्निजेंस समात किस सेक्शन के तहत लेगा। वो सेक्शन 190 सब सेक्शन 1 के तहत जो है 190 का सब सेक्शन 1 है उसके तहत वो उसकी कॉग्निजेंस लेगा। अब अगला सवाल है कि अगर वो कॉग्निजेंस नहीं ले सकता तो वो किस सेक्शन के तहत जो है वो सेशन जज को ट्रांसफ़र करेगा, केस पुट अप कर देगा सेशन जज को। तो वो 190 सब सेक्शन 3 के तहत सेशन जज को अगर विदाउट रिकॉर्डिंग द एविडेंस, अगर वो कॉग्निजेंस नहीं ले सकता तो एविडेंस रिकॉर्ड किए बगैर उसको ट्रांसफ़र कर देगा सेशन जज के पास अंडर सेक्शन 190 सब सेक्शन 3 के तहत। अब सेशन जज जो है कॉग्निजेंस अगर लेगा तो उसका तज़किरा है 193 सीआरपीसी के अंदर। मगर एक बात जहन में रखिए कि सेशन जज डायरेक्ट कंप्लेंट सेशन जज की अदालत में दायर नहीं की जा सकती अनलेस अनटिल के किसी कंप्लेंट के हवाले से सीआरपीसी के अंदर मेंशन न किया। कुछ केसेस हैं जब डायरेक्ट की जाती है, उसका कभी हम बाद में तज़किरा करेंगे। मगर 99% जो है इस्तगासा जब दायर होगा तो वो मजिस्ट्रेट के पास होगा, और मजिस्ट्रेट जो है उसको पुट अप करेगा सेशन जज के पास। तो देन सेशन जज अगर ट्राइबल बाय सेशन जज है वो ऑफेंस, तो वो फिर तब उस इस्तगासे को वो समात करेगा। ये अगर वो ऐसा नहीं करता, सेशन जज के अदालत में डायरेक्ट इस्तगासा कोई दायर किया जाता है तो वो गैर कानूनी होगा, उसके ऊपर जजमेंट है वो भी लिखवा देता हूँ। और दूसरी बात कि अगर वो कॉग्निजेंस है वो नहीं ले सकता मजिस्ट्रेट किसी ऑफेंस की, उसके बावजूद वो उसको सुन लेता है तो वो भी अमल गैर कानूनी होगा। इन दोनों के ऊपर जो जजमेंट है वो आप नोट फरमा लें। 1985 PCRLJ पेज 34। दूसरी जजमेंट है कोयटा की हाई कोर्ट 2000 PLD पेज 12 के अंदर इस बात का तज़किरा है। अब बात यह है कि जो सेशन जज के सामने ट्रायल हो, उसका कंप्लेंट हो, या मजिस्ट्रेट के सामने, ये जुडिशियल प्रोसीडिंग्स कहलाएंगी, ये जुडिशियल प्रोसीडिंग्स कहलाएंगी। इस वाले से जजमेंट है 1997 MLD पेज 1430 के अंदर इस बात का तज़किरा है कि ये प्रोसीडिंग जुडिशियल कहलाएंगी। अब बात यह है कि नेक्स्ट एक और चीज़ ध्यान में रखें कि चूँकि जब एफआईआर दर्ज नहीं होती उसके बाद अल्टरनेट रेमेडी के तौर पर हम 22 से या इस्तगासा में जब हम आ जाएं
تو استغاثہ میں بھی جب آئیں گے تو مجسٹریٹ ہر چیز کو مد نظر رکھے گا، یہ نہیں کہ آتے ساتھ ہی اس نے سمن کر دینے ہیں ایکیوزڈ پارٹی کو، وہ پہلے اپنی چھان بین کرے گا، اپنی تسلی کرے گا، اور تسلی کے بعد جو ہے وہ پہلے وہ تسلی کرے گا اس حوالے سے کہ وہ تسلی کرتا ہے کہ کیس بنتا ہے یا نہیں بنتا، وہ تسلی کرے گا، اگر کیس نہیں بنتا تو وہ اس کو خارج کر دے گا۔ اب اپنی سیٹسفیکشن کے حوالے سے، جو اس کی سیٹسفیکشن کے حوالے سے ہے کہ وہ اپنی سیٹسفیکشن کرے گا، اس حوالے سے ایک ججمنٹ ہے PLD 1996 کراچی 253 کے اندر اس بات کا تذکرہ ہے۔ اب اگر وہ سیٹسفائی نہیں ہوتا، وہ کہتا ہے کیس نہیں بنتا، تو وہ اس کو خارج کر دے گا۔ اس حوالے سے پرائم فیشی اگر کیس نہیں بنتا تو وہ اس کو خارج کر دے گا۔ PLD 1996 سپریم کورٹ پیج 178، PLD 2010 پیج 394 کے اندر اس بات کا تذکرہ ہے۔ اب بات یہ ہے کہ وہ سیٹسفائی ہو گیا، وہ کہتا ہے کہ اس نے کمپلینٹ کو ایگزامن کیا آن اوتھ۔ ایگزامن کیوں کیا جاتا ہے؟ تاکہ جو کمپلینٹ کی ٹروتھنس ہے اس تک پہنچا جا سکے کہ کتنی سچے جو ایلیگیشن لگائے گئے ہیں یہ کتنی سچائی پر مبنی ہے۔ اسی حوالے سے وہ فردر جو ہے اپنی سیٹسفیکشن کے لیے وہ انکوائری بھی کروا سکتا ہے، انکوائری بھی کروا سکتا ہے، اس کے لیے کسی پولیس آفیسر کو کہہ سکتا ہے، کسی مجسٹریٹ کو کسی بھی شخص کو وہ کہہ سکتا ہے۔ مگر جہاں کہیں آپ کو اعتراض ہو کہ پولیس آفیسر تو آلریڈی جو ہے وہ ہمارے خلاف ہیں، وہ انکوائری کیا کریں گے، تو آپ وہاں آبجیکشن کر سکتے ہیں، مجسٹریٹ کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ کسی اور نیوٹرل شخص کو اپوائنٹ کیا جائے انکوائری کے لیے، تو وہ ایسا کرے گا۔ اب انکوائری 202 کے تحت کی کروا سکتا ہے مجسٹریٹ اپنی تسلی کے لیے۔ اس حوالے سے جو ججمنٹ ہے وہ ہے 2010 SCMR پیج 105 کے اندر اس بات کا تذکرہ ہے کہ وہ جب سمجھے ضروری تو وہ اپنی تسلی کے لیے انکوائری کروا سکتے ہیں انڈر سیکشن 202 سب سیکشن 1 کے تحت۔ تاہم جو انکوائری کی رپورٹ ہے اس کو ماننے کا وہ پابند نہیں ہے کہ اسی کے مطابق مجسٹریٹ فیصلہ کرے۔ اس حوالے سے جو ججمنٹ ہے 2005 PCRLJ پیج 1742 کے اندر اس بات کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ اب یہاں تک کچھ چیزیں کلیئر ہو گئیں۔ اب ہم نیکسٹ ایک بڑی اہم بات ہے کہ سم ٹائم مجسٹریٹ کے سامنے جب وہ کمپلینٹ کو آن اوتھ ایگزامن کر لیتا ہے تو ایگزامن کے بعد وہ سمجھے کہ سفیشینٹ ایویڈنس موجود ہے، بیانات اس نے گواہوں کے بھی قلم بند کر لیے، اس کے بعد اس کو نے ایگزامن کیا کمپلینٹ کو اور گواہوں کے بیانات بھی قلم بند کر، اب اس کو وہ سمجھتا ہے کہ آپ انکوائری کی فردر ضرورت نہیں ہے، تو وہ ڈائریکٹ سمن جو ہے وہ جاری کر سکتا ہے، پروسیس جاری کر سکتا ہے، 204 کے تحت پروسیس وہ جاری کر سکتا ہے ملزمان کو۔ اس والے سے جو ججمنٹ ہے 2014 YLR پیج 1791 کے اندر اس بات کا تذکرہ ہے۔ اب جو پروسیس ہے اپنی سیٹسفیکشن کے بعد ہی وہ پروسیس جاری کرے گا، اس حوالے سے ایک اور ججمنٹ بھی لکھ لیں، PLD 1958 لاہور 738 کے اندر اس بات کا تذکرہ ہے کہ جب وہ سمن جاری کرے گا تو اس سے پہلے ہر قسم کی اپنی سیٹسفیکشن کرے گا۔ اگر اس نے انکوائری کروائی ہے کمپلینٹ کو، وہ آن اوتھ اس نے ایگزامن کیا، اس کے بعد انکوائری کروائی، اس تفتیش سے وہ مطمئن ہے تو پھر وہ پروسیس جاری کر سکتے۔ اس حوالے سے جو ججمنٹ ہے PLD 1958 لاہور 738، اور اس سے پہلے جو ججمنٹ لکھوائی ہے اس میں صرف یہی تھا کہ جب وہ سمجھے کہ اب انکوائری کی ضرورت نہیں ہے تو پھر بھی وہ سمن کے ذریعے ان کو طلب کر سکتا ہے۔ سو ویورز آج تک اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کو مکمل کرنے کی کوشش کریں گے، تب تک مجھے اجازت دیجیے، والسلام۔